कर रहे हो। लोगों को उठाना, मारना, पीटना तो हमारा हक है। ये जज कौन होते हैं कि उसमें दखल अंदाजी करें? अगर हम लोगों के फोन सुनते हैं तो ये हमारा हक है। इन तमाम जजों को हमने फारिग करना है। ये एक फैसला हुआ उसूली तौर पे। देखिए, जो हम पिटिशनें लेकर जाते हैं बतौर वकील अदालतों में, वो आईनी बुनियादों पर लेकर जाते हैं। आइन का आर्टिकल 199 है, वहां हम ये कहते हैं कि ये मेरा बुनियादी हक है कि मैं तंजीम साजी करूं, खा वो ट्रेड यूनियन हो, खा वो सियासी जमात हो। मेरा ये बुनियादी हक है कि मैं बोल सकूं। आज़ादी इजहार मुझे आइन देता है। मुझे आज़ादी इजहार के इस्तेमाल की वजह से मातूब नहीं किया जा सकता। आप मेरे किसी प्यारे को घर से उठाकर नहीं ले जा सकते। एक कानून है जो मुझे जिंदगी की, मेरे वजूद की जमानत देता है। तो ये तमाम मामलात आईनी नौइयत के हैं, ये सियासी नहीं हैं। ये बुनियादी हुकूक से मुंसलिक मामलात हैं। कल ये कहा गया कि इन मामलात को सुनने के लिए हाई कोर्टों में भी और सुप्रीम कोर्ट में भी जज जो हैं वो हुकूमत मुतय्यन करेगी। एक कमीशन बना दिया गया है। उस कमीशन में अक्सरियत हमेशा हुकूमत की होगी, हुकूमती पार्टी की। और आप जानते हैं कि इस वक्त हुकूमत क्या है। हुकूमत सिर्फ एक मास्क है। उसके पीछे कौन खड़ा है हम सब जानते हैं। तो फैसला कल ये हुआ इस फॉर्म 47 पार्लियामेंट ने, और उन लोगों ने जो अपने आप को आईने पाकिस्तान का वारिस कहते हैं, इन्होंने अपने हाथ काट दिए, अपने ज़मीर को दफन किया। इन्होंने तमाम ताकत अदालत की जो है, अदालत में तैनाती की, वो उनको दे दी जो जबर करते हैं। जबर करने वालों को कहा गया कि अब अपने मर्जी के जज लगाओ, इस मुल्क में अब सुकून ही सुकून होगा, चैन ही चैन होगा, जिसको चाहो उठा लो, जिसको चाहो उसका मुंह बंद कर दो। तो ये सब सानिया कोई पीटीआई का सानिया नहीं है। मुझे हैरत होती है जब लोग कहते हैं ये पीटीआई का मामला था। ये मामला तो आपके बच्चों का है, आपके प्यारों का है, ये आपका है, आपकी रोजगार का है, ये बतौर इंसान मेरा है, हम सबका है। तो याद रखिए, समझ लीजिए बहुत अच्छी तरह कि कल हम सब के साथ एक वारदात हुई है। पाकिस्तान के हर बच्चे के साथ, हर बूढ़े के साथ, हर औरत के साथ, हर बलोच के साथ, हर पख्तून के साथ, हर सिंधी के साथ, हर पंजाबी के साथ, हर कश्मीरी और गिलगित बल्तिस्तान के बाशिंदे के साथ। कल हम सब अब महकूम हो गए हैं। अब हमारे पास कुछ भी नहीं है अपने दिफा के लिए। जब हम एक पिटिशन लेकर अब जाएंगे अदालत में, तो वो पिटिशन ऐसे जज के पास जाएगी जिसकी डोरियां जो हैं वो खींचने वाले वही तो जबर करते हैं, वही तो उठाने वाले हैं। तो हमने मुकम्मल तौर पे अदलिया ने जो आज़ादी हासिल की थी पिछले 30-40 सालों में, उसमें बहुत जद्दोजहद है। आप सबकी जद्दोजहद है, सहाफ़ियों की है, पाकिस्तान के अवाम की है, वकला की है। उस जद्दोजहद का कल गला घोंट दिया गया। कहा गया कि अब हाई कोर्टों में भी और सुप्रीम कोर्ट में भी वही जज इस किस्म के मामलात को सुनेगा जिसको हम मुकर्रर करेंगे। और वो क्या करेगा आप जान सकते हैं। मिसिंग पर्सन्स का एक कमीशन बनाया गया। ऐसे ही एक जज के तहत जस्टिस जावेद इकबाल साहब हुआ करते थे, जो नैब के भी चेयरमैन रहे। हम जानते हैं उस मिसिंग पर्सन्स कमीशन में क्या हुआ। नशस्तन बर्खास्तन लोग रोते रहे, ठोकरें खाते रहे, फरियाद करते रहे, लोगों का इस्तेहसाल हुआ, लेकिन कोई फैसला ना हुआ, एक भी कोई शख्स बरामद ना हो सका। तो अब ये हाल तमाम अदालतों का होगा पाकिस्तान की। हर हाई कोर्ट में अब एक कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच नामी एक दड़बा बनाया गया है। उस दड़बे में वो लोग जाएंगे जिनके सर झुके हुए हैं, जिनकी रूह मुर्दा है, जो दिलों में राख लिए हुए हैं। सुप्रीम कोर्ट में भी अब यही हाल होगा। आप कहीं दादरसी नहीं पा सकेंगे। हम काला कोट पहनेंगे, हम फाइलें उठाएंगे, हम आइन की किताब पकड़ेंगे, हम इल्तिजा करेंगे, हम बहस करेंगे, और हमारे मुंह पे दे मारा जाएगा पाकिस्तान के आइन को, हमारी बहस को। ये सब कुछ हम देख रहे हैं। पिछले 30-40 सालों में हम जानते हैं कि हमेशा जजों का एक गिरोह होता है जो ताबे होता है, जो मुती होता है। लेकिन हमने बड़ी जद्दोजहद से, बड़ी कोशिश से अपनी अदलिया में ऐसे जज पैदा किए थे जो दिखा रहे थे, ताकत दिखा रहे थे, जो इंसान के साथ एहतराम से पेश आ रहे थे। एहतराम इंसानियत को वो बरतर समझते थे, जबर के सामने खड़ा होना शुरू कर रहे थे। उनकी टांगें काट दी गई हैं, उनके हाथ तोड़ दिए गए हैं, उनकी जुबान खींच ली गई है। कल ये हुआ है। इसलिए जान लीजिए कि आज और कल पाकिस्तान बदल गया है। हम एक बहुत तारीख दौर में चले गए हैं। ये वो दौर है जो शायद अंग्रेज के जमाने में भी नहीं था।
देखिए, अंग्रेज ने भी जब 1860 में हमारे कवानीन बनाए, ज़ाब्ता फौजदारी बनाया, उसके बाद उन्होंने पीनल कोड बनाया, उन सब में यह लिखा कि ख्वातीन पे कोई सूरज गुरूब होने के बाद कोई गिरफ्तारी नहीं होगी, किसी घर में दाखिला नहीं होगा जहां ख्वातीन हों। ये सब कुछ अंग्रेज ने लिखा 1860 में। आज हम देख रहे हैं ये तमाम उसूल पामाल हो चुके हैं, किसी की बीवी, बेटी, बहन, मां महफूज नहीं है। इस माहौल में हमने मजीद तारीकी पैदा की है, तो हम अब बिल्कुल निहत्ते हैं। मैं आपको ये कहने आया हूं कि यहां से आगे कुछ नहीं है सवाए जिद्दोजहद के, सवाए इस बात के कि हर सियासी तफरीक से, हर लिसानी तफरीक से बालातर होकर हम इकट्ठे हों, हम अपनी आवाज बुलंद करें। अदालतों में अगर आवाज बुलंद नहीं करने दी जाएगी तो सड़कों पर हम बुलंद करेंगे, मैदानों में हम बुलंद करेंगे, घाटियों में, पहाड़ों पे हम बुलंद करेंगे। पाकिस्तान का कोई खित्ता ऐसा नहीं रहेगा जहां जबर नहीं होगा। इसलिए पाकिस्तान के हर खित्ते में हमें आवाज बुलंद करनी होगी, अपने लिए, अपने प्यारों के लिए, अपनी आने वाली नस्लों के लिए। तो मेरा आज आपको यही पैगाम है। ये पीटीआई का पैगाम नहीं है। मैं बतौर पाकिस्तानी, एक रंजीदा पाकिस्तानी, बतौर कानून के तालिब इल्म आपसे मुखातिब हूं। मैं उस हैसियत में आपसे मुखातिब हूं जो 30-32 साल मैंने गुजारे आपके हुकूक की लड़ाई में। जो लोग जानते हैं मेरे करियर को, वो जानते हैं कि कभी मेरे दफ्तर से कोई गरीब खाली हाथ वापस नहीं गया, कोई मजदूर कभी मेरे दफ्तर से वापस नहीं गया। कोई मेरे दफ्तर में अगर दाखिल हुआ है, किसी फैक्ट्री में काम करने वाला मजदूर, कोई पीएन, उसकी पिटिशन, आईनी पिटिशन लेकर मैं हमेशा अदालत के सामने गया हूं। फीस तो जाहिर है सवाल पैदा नहीं होता, वो पेंशनर हो, वो निकाला हुआ मजदूर हो, हम आईनी पिटिशनें लेकर अदालतों में जाते थे। अब किस अदालत में जाएंगे? मैं अब क्या उसको दिलासा दूंगा? क्या तुम्हें मैं उस अदालत में ले जाऊंगा जहां एक शख्स बैठा होगा, उसने बूट नहीं पहने होंगे, वर्दी नहीं पहनी होगी, लेकिन उसका दिल और दिमाग जो हैं वहीं से टटोले जाएंगे, वहीं से कंट्रोल होंगे। तो ये है वो सानिया जो हमारे सामने खड़ा है। तो मेरी आप सबसे गुजारिश है, पाकिस्तान के हर शहरी से गुजारिश है कि अब उठो, बहुत हो गया। अब हमारे पास कोई चारा नहीं है इसके सिवा कि हम अपनी आवाज बुलंद करें। हम लड़ते रहेंगे अदालतों में, जो भी है, जिस किस्म की भी अदालतें हैं, लेकिन वहां आप तवक्को ना रखिए। अब आपको मामलात को समझना होगा, अपने हाथ में लेना होगा। जो अमल है ये मुदाफियत का, रेजिस्टेंस का, इसका हिस्सा बनना होगा। तो मेरी आपको यही दावत है, चाहे आप पीटीआई में हों, चाहे आप पीटीआई से बाहर हों, कहीं भी हों, अब आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है इसके सिवा कि आप मुदाफियत करें, पाकिस्तान को बचाएं, पाकिस्तान को तारीख तर होने से बचाएं। इसको हमने कब्रिस्तान नहीं बनने देना, या कब्रिस्तान की खामोशी नहीं हमने होने देनी। कोई मुल्क फलाह नहीं करता। आज हर बच्चा इस मुल्क का यहां से भागना चाहता है। उसकी क्या वजह है? क्योंकि किसी को अपनी इज्जत का तहफ़्फ़ुज़ महसूस नहीं होता। किसी को यह नहीं लगता कि यहां काम कानून और कायदे के मुताबिक होगा। अगर उसके हक पर डाका डाला गया तो कोई अदालत होगी जो उसको रिलीफ देगी, जो उसको उसका हक लौटाएगी। आज वो ख्वाब अगर था कि इस मुल्क में कानून की हुक्मरानी होगी, तो वो ख्वाब हमसे आज और दूर हो गया है। तो मेरी यही गुजारिश है, दर्दमंदाना गुजारिश है कि आइए अपना साथ दीजिए, पाकिस्तान का साथ दीजिए, शराफत का साथ दीजिए। हम आपके साथ हैं। बहुत शुक्रिया। बारी नहीं, कोई मॉडरेट करे ना, एक मुझे करने दे, उन्हें करने दे, उन्हें करने दे, उन्हें मॉडरेट कर दे। एक मिनट, आप मॉडरेट करें। आप देखिए, छोटे आप रुक बारी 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 बारी। अच्छा, एक मिनट भाई, एक मिनट, पहले मैं इनको लूंगा फिर आपको लूंगा। चले, हाँ चले, हाँ जी जी, सुनिए सुनिए सुनिए। हाँ जी, जी जी, देखिए आप ठीक कह रहे हैं। जो बेसिक स्ट्रक्चर है हमारे आइन का, जो आइन की रूह है, कल तो उस रूह को खत्म कर दिया गया ना। आइन की रूह हमारी खड़ी हुई है अदलिया की आजादी पे,
قائم ہی یہ آئین جو ہے عدلیہ کی آزادی پہ ہے. کل وہ بات آپ نے ختم کر دی اس 26ویں آئینی ترمیم کے ذریعے. اب سوال یہ ہے کہ کل کو ہم پٹیشن کرتے ہیں, میں نے یہی کہا ہم پٹیشنیں کرتے رہیں گے, عدالتوں میں جائیں گے, لیکن اب آئین پاکستان جو آج کھڑا ہے, کل کی تاریک رات کے بعد جہاں اغوا شدگان کو پیش کیا گیا, جن کی بیٹیاں مائیں غم میں ڈوبی ہوئی تھیں, گمشدہ لوگوں کو پیش کر کے ان سے ووٹ دلوائے گئے. اس کے بعد اور ایک جعلی اسمبلی, آپ جانتے ہیں فارم 47, 8 اور 9 فروری کی رات کیا ہوا, ہم سب جانتے ہیں, آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں. اس اسمبلی کے ذریعے پاکستان کے آئین کی روح کو کل ختم کیا گیا. اب اگر ہم ایک پٹیشن لے کر جاتے ہیں تو وہ انہی آئینی عدالتوں یا آئینی بینچوں کے سامنے جائیں گی. تو کیا یہ لوگ جو رہین ہیں اس تاریک رات کے, وہ آپ کا خیال ہے ہمیں ریلیف دیں گے؟ وہ کہیں گے کہ ہاں ہمیں غلط لگایا گیا, اس لیے بھول جائیں, کوئی یہاں پہ آپ کو اب عدالتی ریلیف نہیں ملے گا. بھول جائیں اس بات کو, یہ آسان رستے ہوتی ہیں. ریلیف آپ کو ملے گا صرف جد و جہد کے نتیجے میں, ریلیف آپ کو ملے گا سڑکوں پہ, کیونکہ ووٹ تو بے وقت ہو گیا. آپ جب مرضی ووٹ ڈال دیجئے, وہ تو پھر فارم 45 بنائیں گے, اس کو تبدیل کریں گے اور ایک نیا فارم 47 بن جائے گا. میں نے خود الیکشن لڑ کے دیکھ لیا. بےمانی ہے اب الیکشن کا عمل, بےمانی ہو گیا ہے قانون کے تحت عدالتوں میں جانا. اب ہمارے سامنے ایک ہی راستہ ہے اور کوئی راستہ نہیں. جی میں عرض کروں, دیکھیں کل جو ہوا, نام تو قائد اعظم کا بھی لیا گیا, نام لیا گیا چارٹر آف ڈیموکریسی کا اور محترمہ کا. یہ بہت ہی افسوس کا لمحہ تھا کہ ایک شخص نے پاکستان کی, اپنے خاندان کی پوری تاریخ کو مسخ کیا. دیکھیں قائد اعظم نے بات کی تھی کانسٹیٹیوشنل کورٹ کی 1930 میں, جب یہ خطہ تاریکی میں ڈوبا ہوا تھا, کلونیلزم کی جو ہمارے اوپر رائج تھا, جو انگریز حکمران تھا. وہاں تو آپ پر نہیں مار سکتے تھے, وہاں کوئی تصور نہیں تھا آئین کا, وہاں کوئی تصور نہیں تھا آئینی حقوق کا, بنیادی حقوق کا. قائد اعظم نے تو یہ کہا کہ ہمیں 2 حقوق اور ایک آئینی عدالت قائم کرو. اس تاریکی کے دور میں ہمارے پاس تو اب ایک عدالت موجود تھی جو پچھلے 30-40 سال میں توانا تر ہوئی تھی. کل تو آپ نے اس عدالت کو ختم کیا ہے. جب چارٹر آف ڈیموکریسی ہوا, میری نظر میں غلط تھا وہ تب بھی. دیکھیں یہ کوئی ایک آئینی واقعہ نہیں تھا, یہ تو 2 سیاسی جماعتیں ایک ہوٹل میں بیٹھی, ایک کاغذ پہ دستخط کیا انہوں نے. وہاں بھی یہ لکھا تھا کہ 6 سال کے لیے مشرف دور میں جو آلائشیں جو LFO کے ذریعے آئین میں داخل کی گئی ہیں اور جو جج مشرف دور میں لگائے گئے ہیں, چونکہ ان پہ ہمیں اعتبار نہیں ہے, اس لیے نئی ایک عدالت قائم ہو تاکہ ہم نئے سرے سے آگے بڑھ سکیں. اس کا آج سے کوئی تعلق نہیں ہے. 18ویں ترمیم ہو گئی 2010 میں, اس کے بعد 14 سال گزر گئے. جیسا میں نے عرض کیا, آج عدالتوں میں دم خم ہمیں نظر آ رہا تھا. یہ اس دم خم کو ختم کرنے کے لیے کیا گیا ہے. یہ نہ محترمہ بےنظیر بھٹو کا خواب ہے, نہ یہ قائد اعظم کا خواب ہے. یہ جس کا خواب ہے آپ اور میں جانتے ہیں وہ کون ہے. ہوتا یہ ہے کہ آپ کو جسٹس فیصلہ ان کو جسٹس جادو الحسن خاتون اسلام نہیں ملتا, تو پھر آئینی ترمیم آ گئی. اب مجھے یہ بتائیں کہ ملک کو جانے کے لیے کیا چیزیں ایسی ہونی چاہیے. آپ کو بھی مل بیٹھنا, جیسا کہ راستہ فضل مانے کا, پھر آپ کے پارٹی چیئرمین نے بھی طریقے ہوئے گا کہ ہمیں تو کچھ پتا بڑا اچھا لگ رہا تھا, وہ کہہ رہے تھے کہ ان کی ہماری بڑی اچھی بات تھی. تو آپ ہی سمجھتے کیا ملک کو آگے جانے کے لیے کچھ بہتر راستے میں چلے. دیکھیں یہ تو بہترین ہی نہ ہوئی جو آپ نے بات کی کہ ایک سپریم کورٹ نے نگران جج مقرر کر دیا, اور ہم جانتے ہیں کیا ہوا, واٹس ایپ پہ ہوا. یہ سب کچھ تو یہ تھا کہ اس وقت ان کو پس پردہ یہ کارروائیاں کرنی پڑتی تھیں مقتدرہ کو. اب تو آپ نے مقتدرہ کو براہ راست حق دے دیا کہ وہ اپنی مرضی کے جج لگائے. جب آپ حق دیتے ہیں حکومت وقت کو کہ وہ جج لگائے, جب آپ کمیشن میں حکومتی ارکان کی اکثریت پیدا کرتے ہیں, تو جو دور ہے, جو ہمارے ملک کی حقیقت ہے, معروضی حقیقت جسے ہم کہتے ہیں, وہ یہی ہے کہ آپ ان کو طاقت دیتے ہیں جو پردے کے پیچھے بیٹھے ہیں. اس وقت جو ایک بری روش تھی
اب آپ نے اس روش کو آئینی تحفظ دے دیا ہے. اب کلیئرنس کے بغیر پہلے بھی لوگوں کو جج لگانا مشکل ہوتا تھا لیکن لوگ لگ جاتے تھے. دیکھیں بہت سے لوگ جج بنے ہیں پچھلے 10-15 سال میں جن کے حوالے سے مقتدرہ کی خواہش تھی کہ وہ جج نہ لگیں، لیکن چونکہ جوڈیشل کمیشن میں جج صاحبان کی اکثریت تھی انہوں نے اصرار کر کے لوگوں کو لگوایا ان کی قابلیت کے تحت. بابر ستار صاحب ہمارے سامنے ہیں، میری نظر میں وہ پاکستان کے اس وقت قابل ترین جج ہیں، لیکن وہ مقتدرہ کے سب سے معطوب جج بھی ہیں کیونکہ وہ اپنے ذہن کے مطابق کام کرتے ہیں. وہ لوگوں کے فون نہیں ٹیپ ہونے دیتے، وہ بلا لیتے ہیں آئی جی کو، وہ روک دیتے ہیں ان احکامات کو جن کے تحت جبر کیا جا رہا ہوتا ہے، وہ خط بھی لکھ دیتے ہیں اگر ان کے بیڈ روم میں کیمرہ ملے تو. ایسے ہی لوگوں کو نکالنا مقصد تھا اور یہ مقصد اب حاصل ہوگا. سر جی یہ بتائیے گا کہ جو نئے چیف جسٹس آنے والے ہیں اس حوالے سے پی ٹی اے کا کیا بیانیہ ہے، کیا آپ نے تسلیم کریں گے؟ دوسرا بچر صاحب آپ سے بھی یہ ساتھ سوال ہے کہ سڑکوں پہ آنے کا مجھے آپ کی باتوں سے یہ لگ رہا ہے کہ پی ٹی اے دوبارہ سڑکوں پہ ہے، تو آپ کے حوالے سے دوبارہ سڑکوں پہ آنے لگے آپ؟ نہیں، مجھے ہی جواب دینے دیں. دیکھیں سڑکوں پہ پی ٹی آئی اکیلی نہیں آئے گی، سڑکوں پہ آپ بھی آئیں گے. دیکھیں ایسا نہیں ہوگا کہ یہ کوئی پی ٹی آئی کا معاملہ ہے. سڑکوں پہ آپ دیکھیں گے پورا پاکستان آئے گا. اس کے لیے ایک لائحہ عمل ہوگا، ہم ہر ایک سے بات کریں گے. ہم پاکستان کے طول و عرض میں گفتگو کر رہے ہیں لوگوں کے ساتھ. ہماری جو لوگوں کی تشویش ہے وہ ہماری تشویش ہے، یہ پی ٹی آئی کا ہرگز معاملہ نہیں ہے. تو ہم پورے پاکستان کو ساتھ لے کر چلیں گے. دیکھیں ایک منٹ، ایمن کا جو سوال ہے بھی جی دیکھیں چیف جسٹس تو جو ہوگا وہ ہوگا نا. میں نے آپ کو بتا دیا کہ جو سپریم کورٹ کا چیف جسٹس ہوگا وہ بیچارہ بے وقت ہوگا. ساری طاقت تو کانسٹیٹیوشنل بینچ کا جو صدر ہوگا اس کے ہاتھ میں ہوگی. تو جو بھی لگ جائے چیف جسٹس کوئی فرق نہیں پڑتا. وہ بغیر طاقت کے، بغیر کسی استحقاق کے ایک نمائشی قسم کا جج ہوگا. ٹھیک ہے وہ دیوانی فوجداری مقدمات تو کرے گا لیکن جو آئینی مقدمات ہیں اس حوالے سے اس کے پاس کوئی طاقت نہیں ہوگی. پہلے یہ پھر ہاں بولیے. آپ کے لوگ جو ہیں 5 لوگ قومی اسمبلی میں انہوں نے حمایت کی ہے، ان کا کیا آگے سے ان کا فیوچر کیا ہوگا پارٹی کے حوالے سے آپ جنرل سیکرٹری ہیں؟ دوسرا یہ فرمائیں کہ مولانا فضل الرحمان کا جو کردار تھا وہ کیسا دیکھتے ہیں؟ اوکے دیکھیے جن لوگوں نے پارٹی سے غداری کی ہے ان کا وہی مستقبل ہوگا جو ایک غدار کا ہونا چاہیے. ظاہر ہے ہم ان کو اسمبلی سے بھی ہٹائیں گے.